कहानी सेंट्रल ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और नए आने वाली वीडियो के लिए घंटी के निशान को दबाएं। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। शुरू करते हैं आज की वीडियो। अल्लाह ताला के बबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। अलिफ लैला सीरीज का एपिसोड नंबर 8, 3 सबों की कहानी। उसने कहा कि इस जमाने के बादशाह और दुनिया जहां के मालिक। एक रात खलीफा हारून रशीद ने अपने वजीर जाफर को बुलवाया और कहा कि मैं चाहता हूँ कि शहर में गश्त करूं और आम लोगों से हुकाम के मुतालिक दरियाफ्त करूं और जिनकी वो शिकायत करे उनको मजूल कर दूं और जिसका वो शुक्रिया अदा करे उनको तरक्की दूं। जाफर ने कहा कि बसरो चशम। जब खलीफा और जाफर और मसरूर शहर से होकर गुजरे और बाजारों और गलियों में फिरने लगे तो उन्होंने एक गली में एक बड़े बूढ़े शख्स को देखा जो अपने सर पर जाल और टोकरा रखे अपने हाथ में डंडा लिए आहिस्ता आहिस्ता चला आ रहा है और ये शेर पढ़ रहा था। लोग कहते हैं कि तू अपने इल्म और फजल की वजह से दुनिया में इतना मुमताज है जितनी कि चांदनी रात। तो मैं उनको जवाब देता हूँ कि चलो बातें ना बनाओ, क्योंकि अगर किस्मत यावरी ना करे तो इल्म हेज है, और अगर वो मुझे मेरे इल्म और किताबों और दो दुआतों समेत गुरु रखे और उन्हें उसके बदले मुझे एक दिन का खाना देना पड़े तो वो कहेंगे कि इस गुरु को वापस कर दो और इसका किस्सा कोताह करो। फकीर और फकीर की जिंदगी कैसी गंदी चीजें हैं। गर्मियों में इसे खाने को नहीं मिलता और सर्दियों में वो अंगीठी पर पड़ा रहता है। गली के कुत्ते इस पर हमला करते हैं और हर जलील शख्स इसको डांटता है। अगर वो किसी के आगे अपना दुख रोता है तो कोई इसको तस्लीम नहीं करता। अगर फकीर की जिंदगी यही है तो इससे बेहतर है कि वो मर जाए। जब खलीफा ने उससे ये इशार पढ़ते सुना तो जाफर से कहा कि इस फकीर को देख और इन अशार को, इससे जाहिर है कि वो कोई हाजतमंद है। खलीफा उसकी तरफ बढ़ा और कहने लगा कि बड़े मियाँ तेरा क्या पेशा है। उसने कहा कि मेरे सरदार में माहीगीर हूँ और मेरे बाल बच्चे हैं। मैं आज दोपहर से अपने घर से निकला हूँ और इस वक्त तक खुदा ने कोई चीज मकसूम नहीं की कि जिससे मैं अपने बाल बच्चों को रोटी दे सकूं। अब मैं अपने आप से तंग आ गया और मौत की आरजू कर रहा हूँ। खलीफा ने कहा अगर तू चाहता है तो हमारे साथ दरिया पर चल और दजरे के किनारे खड़े होकर मेरी किस्मत का जाल फेंक और जो कुछ निकलेगा इसे मैं 100 दिनार में खरीद लूंगा। ये सुनकर बूढ़ा बड़ा खुश हुआ, कहने लगा कि बसरो चशम, मैं तुम लोगों के साथ चलता हूँ। अब माहीगीर इनके साथ दरिया पर गया और जाल फेंका और थोड़ी देर इंतजार के बाद डोरियों को मिलाकर जाल अपनी तरफ खींचा तो क्या देखता है कि जाल में एक भारी संदूक जिसमें कुफर लगा हुआ है आया है। खलीफा ने उसे देखकर उठाया तो इसे बोझल पाया और माहीगीर को 100 दिनार देकर महल की तरफ लौटा और मसरूर संदूक को उठाकर खलीफा के साथ हो लिया। वो इसे लेकर महल में दाखिल हुए, मोमबत्तियां जलाई, संदूक खलीफा के सामने रखा। अब जाफर और मसरूर ने आगे बढ़कर संदूक को तोड़ा और देखा कि इसके अंदर खजूर के पत्तों का एक धूना है जो लाल ऊन के डोरे से सिला हुआ है। उन्होंने इस डोरे को काटा तो देखा कि इसके अंदर एक कलीन का टुकड़ा है। जब वो टुकड़ा उन्होंने उठाया तो इसके नीचे एक अबा को पाया जिसके अंदर एक 9 उम्र लड़की थी जो खालिस चांदी के टुकड़े की तरह थी मगर मकतूल और टुकड़े टुकड़े की हुई। जब खलीफा ने उसको देखा तो इसको बड़ा अफसोस हुआ और उसके रुखसार पर आंसू बहने लगे। उसने जाफर की तरफ मुखातब होकर कहा, ऐ वजीरों के कुत्ते, मेरी हुकूमत और लोग कत्ल होकर दरिया में फेंक दिए जाएं। क़यामत के दिन ये मकतूल मुझसे दामनगीर होंगे। खुदा की कसम, मैं इस लड़की का कसास इसके कातिल से लूंगा और इसे बुरी मौत मारूंगा। और जाफर से कहा कि कसम है मुझे बनी अब्बास के खलीफा होने की, अगर तू इस शख्स को मेरे पास ना लाया जिसने इस लड़की को कत्ल किया है ताकि मैं इससे इसका बदला लूं तो मैं तुझको और तेरे 40 चचाजाद भाइयों को अपने महल के दरवाजे पर लटका दूंगा। ये कहकर खलीफा तैश में आ गया। जाफर वहां से रवाना हुआ और कहा कि मुझे 3 दिन की मोहलत दी जाए। खलीफा ने कहा मैं तुझे 3 दिन की मोहलत देता हूँ। अब जाफर शहर में आया। वो निहायत गमगीन था। अपने दिल में कहने लगा कि मैं कहाँ से इस बात का पता लगाऊं कि इस लड़की को किसने कत्ल किया है ताकि मैं इसको खलीफा के सामने पेश करूं। अगर मैं किसी और को इसके सामने पेश करूंगा तो इसका अजाब मेरे साथ होगा, क्योंकि नामालूम वो इसके साथ क्या सलूक करे। अब जाफर 3 दिन तक अपने घर में बैठा रहा। चौथे दिन खलीफा ने उसके पीछे अपने मुलाजमिन भेजे उसे बुलवाया।
جب وہ حاضر ہوا تو خلیفہ نے پوچھا لڑکی کا قاتل کہاں ہے؟ جعفر نے کہا اے امیر المومنین، میں کوئی مقتولوں کا دروغہ ہوں کہ اس کے قاتل کو پہچان لو؟ خلیفہ طیش میں آ گیا اور حکم دیا کہ اسے محل کے پائے میں لٹکا دیا جائے، اور ایک ڈنڈورا پیٹنے والے کو حکم دیا کہ بغداد کی گلیوں میں ڈنڈورا پیٹ دے کہ جو کوئی جعفر برمکی خلیفہ کے وزیر اور دوسرے 40 برمکیوں کو جو اس کے چچیرے بھائی ہیں خلیفہ کے محل کے دروازے پر لٹکتا دے کر خوش ہونا چاہے وہ آئے اور دے کر خوش ہو۔ لوگ ہر محلے سے جعفر اس کے چچیرے بھائی کے لٹکنے کا تماشا دیکھنے آئے، لیکن اس لٹکائے جانے کی وجہ کسی کو معلوم نہ تھی۔ اب تختے لگائے گئے اور ان کو ان کے نیچے کھڑا کیا گیا تاکہ پھانسی دی جائے۔ خلیفہ کے حکم کا انتظار تھا، لوگ جعفر اور اس کے چچیرے بھائی پر ماتم کر رہے تھے۔ اتنے میں ایک خوبصورت جوان آ پہنچا جس کی پوشاک نفیس اور چہرہ چاند سا اور آنکھیں حور کی سی اور پیشانی روشن اور رخسار سرخ اور سبزہ اگا ہوا اور مسا گویا عنبر کی ٹکیا تھی۔ لوگوں کو چیرتا پھاڑتا وہ جعفر کے سامنے آ کر ٹھہر گیا اور کہنے لگا کہ امیروں کے سردار اور فقیروں کے پشت پناہ تو اس مصیبت سے بچ گیا ہے۔ جس شخص نے اس مقتولہ کو قتل کیا جسے تم نے صندوق میں دیکھا ہے وہ میں ہوں، اس کے جرم میں مجھے پھانسی دے اور مجھ سے اس کا بدلہ لے۔ جب جعفر نے جوان کی باتیں سنی تو اپنے رہائی پر خوش ہوا، مگر جوان پر دم زدہ ہوا۔ ابھی وہ باتیں ہی کر رہے تھے کہ کیا دیکھتے ہیں کہ ایک بڑا برا سن رسیدہ لوگوں کو چیرتا پھاڑتا چلا آتا ہے، یہاں تک کہ وہ جعفر اور اس جوان تک پہنچ گیا۔ انہیں سلام کر کے کہنے لگا کہ اے وزیر اور بڑے سردار، جو کچھ یہ کہتا ہے اسے یقین نہ کر، کیونکہ لڑکی کا قاتل سوائے میرے اور کوئی نہیں، اس لیے اس کا بدلہ مجھ سے لے ورنہ خدا کے سامنے میں تجھ سے جواب طلب کروں گا۔ جوان نے کہا کہ اے وزیر، یہ بوڑھا کھوسٹ ہے، اسے معلوم نہیں کہ یہ کیا بک رہا ہے اور میں نے اس کی لڑکی کو قتل کیا ہے، مجھ سے اس کا بدلہ لے۔ اس پر بوڑھے نے کہا کہ بیٹا تو ابھی کم عمر ہے اور تجھے دنیا کی خواہش ہے اور میں بوڑھا ہوں، دنیا سے سیر ہو چکا ہوں اور میں اپنی جان تجھ پر اور وزیر اور اس کے چچیرے بھائیوں پر فدا کرتا ہوں۔ لڑکی کو میں نے ہی قتل کیا ہے، میں تجھے خدا کی قسم دیتا ہوں کہ مجھے جلد پھانسی دے دے، کیونکہ اس لڑکی کے بعد اب جینے میں کوئی مزہ نہیں۔ جب وزیر نے یہ دیکھا تو اسے تعجب ہوا، وہ جوان اور بوڑھے کو دونوں کو لے کر خلیفہ کے پاس گیا، زمین کو بوسہ دیا اور کہنے لگا کہ اے امیر المومنین، لڑکی کے قاتل کو ہم لے آئے ہیں۔ خلیفہ نے کہا وہ کہاں ہے؟ اس نے جواب دیا یہ جوان کہتا ہے کہ میں قاتل ہوں، یہ بوڑھا اسے جھٹلاتا ہے اور کہتا ہے کہ میں قاتل ہوں، یہ دونوں حاضر ہیں۔ خلیفہ نے بوڑھے اور جوان کی طرف دیکھا اور کہا کہ تم دونوں میں سے کس نے لڑکی کو قتل کیا ہے؟ جوان نے کہا کہ میں نے۔ بوڑھے نے کہا کہ میرے سوا کسی نے اسے قتل نہیں کیا۔ خلیفہ نے جعفر سے کہا کہ ان دونوں کو لے جا کر پھانسی پر چڑھا دے۔ جعفر نے کہا کہ اگر ان میں سے ایک قاتل ہے تو دوسرے کو پھانسی دینا ظلم ہوگا۔ جوان نے کہا کہ اس ذات کی قسم جس نے آسمان کو بلند کیا اور زمین کو بچھایا ہے، میں نے اس لڑکی کو قتل کیا ہے، اور ان چیزوں کا ذکر کیا جو خلیفہ نے پائی تھی۔ اب خلیفہ کو یقین آ گیا کہ جوان ہی نے لڑکی کو قتل کیا ہے۔ خلیفہ کو اس کی بات پر تعجب ہوا، اس نے جوان سے پوچھا کہ تو نے کس وجہ سے ناحق اس لڑکی کو قتل کیا اور بغیر سزا کے قتل کا اقرار کیوں کر لیا، اور خود بخود آ کر تو یہ کیوں کہتا ہے کہ اس کا بدلہ مجھ سے لو؟ جوان نے جواب دیا کہ اے امیر المومنین، یہ لڑکی میری بیوی ہے، میری چچیری بہن ہے اور یہ بوڑھا اس کا باپ ہے اور میرا چچا۔ میں نے اسے اس وقت شادی کی جب وہ باکرا تھی اور خدا نے مجھے اسے 3 نرینہ اولادیں عطا کی۔ وہ مجھ سے محبت کرتی، میری خدمت کرتی تھی، میں نے اس کی کوئی برائی نہیں دیکھی۔ میں بھی اسے بہت چاہتا تھا، یہاں تک کہ اس مہینے کی پہلی تاریخ کو وہ سخت بیمار پڑی۔ میں نے حکیموں کو بلایا، اسے تھوڑا تھوڑا افاقہ ہونا شروع ہوا۔ اب میں نے چاہا کہ اسے حمام میں لے جاؤں، لیکن اس نے مجھ سے کہا کہ حمام جانے سے پہلے ایک چیز چاہتی ہوں، کیونکہ میرا اس کے لیے بہت جی چاہتا ہے۔ میں نے کہا کہ بسر و چشم، وہ کیا ہے؟ اس نے کہا کہ میرا جی چاہتا ہے کہ میں ایک سیب سونگوں اور اس کا ایک ٹکڑا کاٹ لوں۔ میں فوراً شہر گیا اور سیب تلاش کیا، مگر مجھے کہیں نہ ملے، مگر ایک دینار کا بھی ایک سیب ملتا تو میں خرید لیتا۔ اس سے مجھے سخت پریشانی اور میں گھر واپس آیا اور کہنے لگا کہ اے میری چچیری چچا زاد، خدا کی قسم مجھے کوئی سیب نہیں ملا۔ اس پر اسے بڑی سخت تشویش ہوئی اور کمزور تو تھی ہی، اس رات اور زیادہ کمزور ہو گئی۔ میں نے ساری رات سوچتے گزاری اور جب سویرا ہوا تو اپنے مکان سے نکلا اور ایک باغ کا چکر لگایا، لیکن وہاں کوئی سیب نہ ملا۔ اتفاقاً مجھے ایک پرانا خانسما ملا اور میں نے اس سے سیبوں کے متعلق دریافت کیا۔ اس نے جواب دیا کہ بیٹا یہ چیز بہت کمیاب بلکہ ناپید ہے، اور اگر کہیں ملے بھی تو امیر المومنین کے باغ میں جو بصرے میں ہے، وہاں کا خانسما خلیفہ کے لیے جمع کرتا ہے۔ اب میں گھر واپس آیا اور اس کی محبت نے مجھے یہاں تک مجبور کیا کہ بال آخر میں نے سفر پر کمر باندھ دی۔ آنے جانے میں مجھے 14 دن اور 15 راتیں لگیں اور میں 3 سیب لے آیا، جن کو میں نے بصرے کے خانسما سے 3 دینار میں خریدا تھا۔ گھر میں گیا، میں نے وہ سیب اس کو دیے، لیکن اس نے کوئی خوشی کا اظہار نہ کیا۔ ان کو ایک طرف پڑا رہنے دیا کیونکہ کمزوری اور بخار میں زیادتی ہو گئی تھی۔
10 दिन तक वो यूं ही कमजोर पड़ी रही। इसके बाद जब वो जरा अच्छी हुई तो मैं घर से निकला और अपनी दुकान पर गया, बैठकर खरीदो फरोख्त करने लगा। इसी इंतजाम में मैंने दोपहर के वक्त देखा कि एक हबशी गुलाम मेरे पास से गुजरा। इसके हाथ में इन 3 सेबों में से एक सेब है और वो इससे खेल रहा है। मैंने कहा कि ऐ नेक गुलाम, तू ये सेब कहाँ से लाया है? मैं भी लाना चाहता हूँ। इस पर वो हंसकर कहने लगा, ये सेब मेरी आशिया ने मुझे दिया है। मैं बाहरी सफर पर गया हुआ था और अब इसके पास आया तो देखा कि वो कमजोर पड़ी है और इसके पास 3 सेब रखे हुए हैं और वो कहने लगी कि मेरा बोला बोला शोर इनकी खातर बसरे गया था, इनको 3 दिनार में खरीद लाया है। ये सेब इसी ने मुझको दिया है। ऐ अमीरुल मोमिनीन, जब मैंने गुलाम की बातें सुनी तो दुनिया मेरी आंखों में तरीक हो गई। मैं उठा और दुकान बंद करके घर आया। गुस्से की वजह से मेरी अकल जाती रही और देखा कि वाकई 2 ही सेब रखे हैं। मैंने कहा कि तीसरा कहाँ है? उसने जवाब दिया, मुझे मालूम नहीं, ना मुझे उसकी खबर है। अब मुझे गुलाम की बात का यकीन आ गया और मैं उठा, एक छुरी लाया और उसके पीछे से आया और बगैर एक लफ्ज के उसके सीने पर चढ़ बैठा। इसे छुरी से ज़िबा काट डाला। इसका सर काट कर जल्दी से टोकरी में डाल दिया, ऊपर से अबा और आदि और इसको सी दिया। इस पर कलीन का एक टुकड़ा डाल दिया और संदूक में रखकर कुफर लगा दिया। अपने खंजर पर लाद कर इसे दजले में बहा दिया। ऐ अमीरुल मोमिनीन, तुझे खुदा की कसम मुझे जल्द फांसी पर चढ़ा दे, क्योंकि मैं क़यामत के मुतालबे से डरता हूँ। जब मैं इसे दजले में फेंक चुका और किसी को इसकी कानों कान खबर ना थी, घर वापस आया तो देखा मेरा बेटा रो रहा है, मगर इसे ये मालूम ना था कि मैंने इसकी माँ के साथ क्या किया। मैंने कहा, बेटा तू क्यों रोता है? उसने कहा कि मैं अम्मा के सेबों में से एक सेब लेकर गली में अपने भाइयों के साथ खेल रहा था कि लंबा तिरंगा खबशी गुलाम आया, इसने मुझसे सेब छीन लिया और कहने लगा, तुझे ये सेब कहाँ से मिला है? मैंने कहा कि इस सेब की खातिर मेरा बाप बसरे गया था और वहां से मेरी माँ के लिए लेकर आया है, क्योंकि वो बीमार और कमजोर है। ऐसे 3 सेब उसने 3 दिनार में खरीदे हैं। इसके बाद उसने सेब लेकर रख लिया और मेरी कुछ परवाह न की। फिर मैंने दोबारा उससे यही कहा और फिर साहब बारह कहा, लेकिन उसने कुछ तवज्जो न की। मुझको मारा और सेब लेकर चलता हुआ। मैं डरा कि मेरी माँ मुझे इस सेब की वजह से मारेगी और इसके डर से मैं अपने भाइयों को लेकर शहर से बाहर चला गया। अब रात ज्यादा हो गई है, मुझे माँ का डर है। अब मैं तुझे खुदा की कसम देता हूँ कि माँ से कुछ ना कहियो, वरना वो और कमजोर हो जाएगी। जब मैंने लड़के की ये बातें सुनी तो मुझे यकीन आ गया कि गुलाम ने मेरी चचा जात पर बुहतान लगाया है और इसे कत्ल करना जुल्म था। अब मैं जार जार रोने लगा कि इतने में ये बूढ़ा जो मेरा चचा और इसका बाप है आया। मैंने इसे सारा माजरा बयान किया। वो भी मेरे पहलू में बैठकर रोने लगा। आधी रात तक हम दोनों रोते पीटते रहे और 5 दिन तक सोग करते रहे, जो आज खत्म हुआ। हमें नहायत अफसोस है कि वो बेगुनाह मारी गई और इसका सारा गुनाह गुलाम के सर पर है। ये है सेब इसके कत्ल का। मैं तुझे तेरे आबाओ अजदाद की इज्जत की कसम देकर कहता हूँ कि मुझे जल्द कत्ल करा दे, क्योंकि इसके बाद अब जीने में कोई लुत्फ नहीं और इसका बदला मुझसे ले ले। खलीफा को जवान की ये बातें सुनकर बड़ा ताज्जुब हुआ और कहने लगा कि खलीफा को इसकी बातें सुनकर बड़ा ताज्जुब हुआ। इसने कहा कि वल्लाह, मैं सिवाय इस मलऊन गुलाम के किसी को फांसी न दूंगा और मैं ऐसी कार्रवाई करूंगा जिससे बीमार शिफा पा जाए और खुदा राजी होगा। अब शहजाद को सुबह होती दिखाई दी और इसने कहानी बंद कर दी जिसकी इसे इजाजत दी गई थी। जब 20वीं रात हुई तो उसने कहा कि नेक वक्त बादशाह, मुझे मालूम हुआ कि खलीफा ने कसम खाकर कहा कि वो सिवाय गुलाम के और किसी को फांसी ना देगा, क्योंकि वो जवान मजदूर था। फिर इसने जाफर की तरफ मतवज्जो होकर कहा कि इस मलऊन गुलाम को मेरे सामने हाजिर कर, जिसकी वजह से ये मामला चला है। और अगर तूने इसे हाजिर ना किया तो 2 मौतें तो मेरे सामने आ चुकी हैं और मिसल है कि गड़ा हर बार कुएं से साबित नहीं निकलता। इसमें तदबीरें निकालने से कोई फायदा नहीं। जिसने मुझे पहली बार बचाया वही इस बार भी बचाएगा। खुदा की कसम कि मैं 3 दिन तक अपने घर से ना निकलूंगा और खुदा की जो मर्जी होगी वो होगा। 3 दिन तक वो अपने घर में बैठा रहा और चौथे दिन काजी और गवाहों को बुलाया। अपने बेटे और बेटियों से रुखसत होकर रोने लगा। इतने में खलीफा का फर्स्ट दादा उसके पास पहुंचा और कहने लगा, खलीफा बेहद गुस्से में है और मुझे तेरे लाने के लिए भेजा है। उसने कसम खाई कि वो तुझे शाम से पहले फांसी दे देगा। जब जाफर ने यह सुना तो वो रोने लगा। उसके साथ उसके बेटे बेटियां और गुलाम और सारे घर वाले मातम करने लगे। जब वो सबसे रुखसत हो चुका तो अपनी छोटी बेटी के पास गया। उससे रुखसत हो ले, क्योंकि वो इसे तमाम औलादों से ज्यादा चाहता था। जब उसे सीने से लगाए, इसे बोसा दिया और उसकी जुताई की वजह से रोने लगा तो इसकी जेब में कोई गोल सी चीज मालूम हुई। उसने कहा, तेरी जेब में क्या है? उसने कहा कि अब्बाजान, सेब है जिस पर हमारे आका खलीफा का नाम लिखा हुआ है। हमारा गुलाम रेहान उसे लाया है। वो 4 दिन से मेरे पास है। बगैर 2 दिनार लिए उसने ये सेब मुझे नहीं दिया। जब जाफर ने गुलाम और सेब का माजरा सुना तो खुश हो गया और अपनी बेटी की जेब में हाथ डालकर वो सेब निकाल लिया और पहचान गया कि ये वही सेब है और कहने लगा कि खुशी करीब है। अब उसने गुलाम को बुलाने का हुक्म दिया और वो हाजिर हुआ। जाफर ने कहा कि हीफ है तुझ पर है रेहान, तुझे कहाँ से ये सेब मिला? गुलाम ने कहा कि आका खुदा की कसम,
اگر جھوٹ بولنے سے نجات مل سکتی ہے تو سچ بولنے سے تو اور بھی زیادہ نجات مل سکتی ہے۔ میں نے یہ سیب نہ تو تیرے محل سے چرایا، نہ امیر المومنین کے محل سے، نہ اس کے باغ سے۔ واقعہ یہ ہے کہ 5 دن ہوئے کہ میں شہر کی ایک گلی سے گزر رہا تھا۔ میں نے دیکھا کہ بچے کھیل رہے ہیں اور ان میں سے ایک کے پاس یہ سیب ہے۔ میں نے تماچا مار کر اسے یہ سیب چھین لیا اور وہ رونے لگا۔ اس نے کہا کہ جوان یہ میری ماں کا سیب ہے، وہ بیمار ہے اور اس نے میرے باپ سے ایک سیب کی خواہش ظاہر کی تھی اور وہ بسٹر جا کر اس کے لیے 3 سیب 3 دینار میں خرید لایا تھا۔ میں کھیلنے کے لیے ان میں سے ایک چرا لایا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ رونے لگا، لیکن میں نے اس کا کچھ خیال نہ کیا اور سیب کو لے کر چلا آیا۔ چھوٹی بی بی نے 2 سونے کے دینار دے کر اسے لے لیا۔ بس یہی میرا قصہ ہے۔ جب جعفر نے یہ قصہ سنا تو اسے چنبا ہوا، کیونکہ اسے معلوم ہوا کہ اس سارے فتنے اور لڑکی کے قتل ہونے کا بانی یہی میرا غلام ہے، اور اس بات سے غم زدہ ہو کر غلام اس کی طرف منسوب ہے۔ مگر اپنے چھٹکارے سے اسے خوشی ہوئی اور وہ یہ اشار پڑھنے لگا، اگر تیرے اوپر غلام کی وجہ سے کوئی مصیبت آئے تو اسے اپنے اوپر فدا کر دے، کیونکہ نوکر تجھے بہت مل جائیں گے لیکن تیرا بدل نہیں ملنے کا۔ اب اس نے غلام کا ہاتھ پکڑا، اسے خلیفہ کے پاس لے گا اور اسے سارا قصہ شروع سے آخر تک بیان کر دیا۔ خلیفہ کو اس پر بڑا تعجب ہوا اور وہ ہنستے ہنستے لوٹ گیا۔ اس نے حکم دیا کہ اس قصے کو قلم بند کر لیا جائے، اسے لوگوں کے درمیان شائع کیا جائے۔ جعفر نے کہا کہ اے امیر المومنین تعجب مت کر، کیونکہ یہ کہانی نور الدین علی مصری اور اس کے بھائی شمس الدین محمد کی کہانی سے عجیب تر نہیں۔ خلیفہ نے کہا کہ سنا دیکھے تو صحیح وہ کون سی کہانیاں جو اس سے زیادہ عجیب و غریب ہے۔ جعفر نے کہا کہ اے امیر المومنین میں اسے محض اس ایک شرط پر بیان کروں گا کہ تو میرے غلام کو قتل نہ کرے۔ اس نے کہا کہ اگر وہ اس ماجرے سے جس کا اتفاق ہمیں ہوا ہے عجیب تر ہوگی تو میں تیری خاطر اس کا خون بخش دوں گا، اور اگر اس سے عجیب نہ ہوئی تو میں تیرے غلام کو قتل کر دوں گا۔